अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। दो मौज़ूआत जिसके ऊपर बात करेंगे, एक तो पार्लियामेंट से एक बड़ी ख़बर ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान की जगह उन तमाम मेंबरान को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का मेंबर डिक्लेयर कर दिया गया है। और दूसरी अहम ख़बर ये है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी से जस्टिस मुनीब अख्तर जो हैं वो आउट हो गए हैं। इसकी तफसीलात आपसे शेयर करते हैं। तो तफसीलात में जाने से पहले एक तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। सबसे पहले तो आपको कौमी असम्बली के हवाले से जो अपडेट है उससे आगाह करते हैं। कौमी असम्बली में अब पार्टी पोजीशन तब्दील हो गई है। नई पार्टी पोजीशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 80 अरकान को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का रुकन ज़ाहिर कर दिया गया है। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से जारी की गई नई पार्टी पोजीशन में मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और JUI से वापस ली जाने वाली नशिस्तों का जो पार्टी पोजीशन है उसका भी जिक्र किया गया है। और नई पार्टी पोजीशन 18 सितंबर को जारी की गई है। उस एलामिया में कहा गया है कि हुकूमती बेंचेस पर कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग नून की 110, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 69 सीटें हैं, जबकि MQM पाकिस्तान की 22, काफ लीग के 5, IPPs के 4, मुस्लिम लीग ज़िया, बलोचिस्तान अवामी पार्टी और नेशनल पार्टी का एक मेंबर है। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के मुताबिक हुकूमती बेंचेस पर 20 मखसूस नशिस्तों के अलावा 213 अरकान हैं, जबकि अपोजिशन बेंचेस पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 80, JUI के 8, PTI के हिमायत याफ्ता 8 आज़ाद उम्मीदवार, PK मैप, BNP मैंगर और MWM का एक मेंबर है। पार्टी अपोजिशन बेंचेस पर मौजूद एक आज़ाद रुकन ने मुस्लिम लीग नून ज्वाइन कर रखी है। और फिर कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट के इस एलामिया में या स्टेटमेंट में यह भी कहा गया है कि मुस्लिम लीग नून को 15, पीपल्स पार्टी को 15, JUI को 3 मखसूस नशिस्तें दी गई थी, जबकि मखसूस नशिस्तें गिनती में शामिल नहीं हैं। कौमी असम्बली में अरकान की तादाद 23 मखसूस नशिस्तों के बगैर 313 हैं। खाली और मुतनाज़ा 23 नशिस्तें PTI को देने के बाद तादाद जो है यो 336 हो जाएगी। अगर 23 नशिस्तों के हवाले से जो फैसला है वो अगर जिसमें इलेक्शन कमीशन के हवाले से अभी गौर हो रहा है और इस मामले के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के 4 सफ़ात पर मुश्तमिल 8 जजों का एक वज़ाती बयान या एक ऑर्डर वो भी सामने आया। फिर उसके बाद इलेक्शन कमीशन भी इस मामले के ऊपर कानूनी पहलुओं का जायज़ा ले रही है। अच्छा जी, अब इस मामले के ऊपर आते हैं कि ये जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में क्या हुआ है। तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के जो पहले एक्ट ऑफ पार्लियामेंट था उसके तनाजुर में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ैज़ ईसा उस 3 रुकनी कमेटी के सरबराह, 2 मेंबरान में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर थे। अब जो सदारती ऑर्डीनेंस आया है, इस सदारती ऑर्डीनेंस में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ैज़ ईसा का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के सरबराह या मेंबर, दूसरे मोस्ट सीनियर जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट कमेटी के मेंबर यानी मंसूर अली शाह, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, और जो तीसरे मेंबर हैं वो इख्तियार नामजदगी का चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को दे दिया गया है। और ये कहा है कि जो कमेटी के जो तीसरे मेंबर हैं ये टाइम टू टाइम नॉमिनेशंस का इख्तियार जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को हासिल होगा। अब ये ऑर्डिनेंस क्यों जारी किया गया, इसकी रीज़निंग ये बताई गई है कि इस वक्त कौमी असम्बली या सेनेट का जो इजलास है वो नहीं है, यानी हाउसेस इस वक्त सेशन में नहीं हैं और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो मुतमईन हैं कि इस मामले के ऊपर जो है वो ऑर्डिनेंस जारी किया जाए, इसलिए ये किया जा रहा है। सेक्शन 7A और सेक्शन 7B प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून में मुतारिफ़ करवाया गया है। इसके तहत कोई भी केस की प्रोसीडिंग जो होगी आर्टिकल 184(3) के तहत उसकी रिकॉर्डिंग होगी और प्लस उसका ट्रांसक्रिप्ट तैयार किया जाएगा। और कोई भी अगर उस ट्रांसक्रिप्ट को अदालती कार्रवाई में इस्तेमाल करना चाहे तो उसके लिए 50 रुपये कोर्ट फ़ी अटेस्टेड सफ़े के तौर, पेज के तौर के ऊपर वो ये कर सकता है। और फिर तीसरी इस ऑर्डिनेंस के ज़रिए जो तब्दीली है वो ये है कि जो प्रायोरिटी बेसिस के ऊपर जो केसेस जिस टाइम पे आए उस हिसाब से उनको तरजीह दी जाएगी। जो केसेस पहले आए उनको पहले सुना जाएगा,
اور اگر کوئی بینچ بعد میں آنے والے کیسز کو پہلے سنتا ہے تو اس کے لیے باقاعدہ اس کی ریزننگ دینی ہوگی، وجوہات دینی ہوں گی، اور پھر کوئی درخواست آرٹیکل 184(3) کے تحت قابل سماعت ہے تو وہ کیوں قابل سماعت قرار دی گئی ہے، کیوں سپریم کورٹ کی کمیٹی اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ یہ آرٹیکل 184(3) کے تحت یہ کیس آتا ہے جس کو سماعت کے لیے مقرر ہونا چاہیے، اس کی بھی ریزننگ دینی پڑے گی۔ اب یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کی جو کمپوزیشن ہے کمیٹی کی، اس کو آرڈیننس کے ذریعے جو تبدیل کیا گیا ہے اس کی کمپوزیشن کو، اس کا امپیکٹ کیا ہو سکتا ہے، یہ بہت امپورٹنٹ معاملہ ہے۔ ایک بہت اہم کیس سپریم کورٹ میں بہت وقت سے پینڈنگ ہے، اس کے اوپر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن بات کرتی رہی، ہم صحافی بھی اس کے اوپر بات کرتے رہے اور یہ کہتے رہے کہ آرٹیکل 63(a) کی انٹرپریٹیشن کے حوالے سے جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا ہے، اس فیصلے کے خلاف جو ریویو ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر ہونا چاہیے۔ 2 سال سے زائد عرصہ ہو چکا ہے، ابھی تک یہ ریویو ہیئرنگ کے لیے فکس نہیں ہو سکا، اور یہ فیصلہ تھا کیا؟ آرٹیکل 63(a) میں لکھا ہوا ہے کہ پارلیمانی پارٹی کے ہیڈ کی جو ڈائریکشن ہوگی، اس کے خلاف اگر جا کے کوئی ممبر اپنی پارٹی کے ڈائریکشن کے خلاف جا کے اگر کوئی ووٹ دیتا ہے تو وہ ڈسکوالیفائی ہوگا، اس کو منحرف رکن کہا گیا۔ ٹھیک ہے، درست ہے، لیکن سپریم کورٹ نے وہ فیصلہ جو جسٹس منیب اختر صاحب نے تحریر کیا، اس فیصلے کے ذریعے وہ الفاظ شامل کر دیے گئے جو کانسٹیٹیوشن میں ہی نہیں تھے۔ اب وہ الفاظ کیا تھے؟ وہ الفاظ یہ تھے کہ نہ صرف ڈالا گیا ووٹ شمار نہیں ہوگا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ ڈسکوالیفائی بھی ہوگا۔ تو یہ کاسٹ کردہ ووٹ شمار نہ ہونا، اس کی کانسٹیٹیوشن میں لینگویج یہ نہیں تھی، اس کے اوپر تنقید کی گئی شدید، اور ایون سپریم کورٹ کے اپنے اس بینچ میں شامل 2 ججز نے کہا کہ یہ الفاظ رائٹ ان دی کانسٹیٹیوشن ہے، یعنی آئین کے اندر نئے الفاظ شامل کرنے کے مترادف یہ کام ہوا ہے۔ اس کے اوپر کافی تنقید ہوئی، ایک اجلاس ہوا کمیٹی کا جس میں یہ کہا گیا کہ یہ معاملہ جو ہے وہ ریویو فکس ہونا چاہیے۔ اس پہ دونوں ممبران منظور علی شاہ صاحب نے، جسٹس منیب اختر صاحب نے کہا جی کہ اس کو چھٹیوں کے بعد فکس کیا جائے گا۔ کل بھی سنا ہے کہ ایجنڈے میں تھا یہ معاملہ، لیکن اس وقت بھی مؤخر ہو گیا۔ تو اب اگر اس آرڈیننس کے بعد یہ دوبارہ ایجنڈے پہ آتا ہے کمیٹی میں اور اس کے اوپر اگر بینچ بنتا ہے اور اس پہ سپریم کورٹ یہ فیصلہ کر دیتی ہے کہ کاسٹ کردہ ووٹ شمار ہوگا، تو اس کا امپیکٹ بڑا پڑے گا۔ اب وہ امپیکٹ کیا ہوگا؟ ڈسکوالیفیکیشن تو کانسٹیٹیوشن میں ہے کہ ہوگی، لیکن کاسٹ کردہ ووٹ شمار کرنے سے جو ہے وہ صورتحال تبدیل اس لیے بھی ہو سکتی ہے کہ جیسے مجوزہ آئینی ترمیم کا معاملہ ہے، اس کے اوپر بھی بہت زیادہ ڈسکشن ہو رہی ہے۔ لیکن بہرحال اس پہ فیئر کومنٹ تو یہ ہے کہ آرٹیکل 63(a) کا جو فیصلہ ہے وہ کوئی اچھا فیصلہ نہیں تھا، اور اس کے اوپر آج تک تنقید ہو رہی ہے، اور اس فیصلے کو ریورس کرنے کے حوالے سے قانونی ماہرین بہت زیادہ بات آلریڈی اس کے اوپر کر چکے ہیں۔ اور سب سے اہم بات کہ آرڈیننس کے ذریعے یہ اختیار تو ہے کوئی لاء میں جو ہے وہ اس میں تبدیلی کی جا سکتی ہے۔ تو اب دیکھیں یہ معاملہ کس طرف جاتا ہے، اور 63(a) کے حوالے سے جو ریویو ہے کیا وہ ہیئرنگ کے لیے فکس ہوتا ہے نہیں ہوتا۔ گزشتہ 2 اجلاس جس میں قاضی فہد عیسیٰ صاحب مائنورٹی میں چلے گئے، ایک ارشد شریف قتل کیس، اس میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر ایک طرف ہو گئے، 3 رکنی بینچ کی رائے تھی چیف جسٹس قاضی فہد عیسیٰ صاحب کی کہ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں بینچ ہونا چاہیے، لیکن دونوں ججز نے کہا نہیں جی 5 رکنی ہونا چاہیے۔ نون لیگ کے ریویو لگانے کے حوالے سے قاضی فہد عیسیٰ صاحب کی یہ رائے تھی کہ لاء میں ہے کہ ارجنٹ میٹر ہو تو ودن 15 days ہیئرنگ کے لیے فکس ہونا چاہیے۔ 2 ججز نے کہا ابھی ڈیٹیل ریزننگ نہیں آئی تو گرمیوں کی چھٹیوں کے بعد وہ جو ہے نا ہم ریویو کو فکس کریں گے۔ تو گرمیوں کی چھٹیاں بھی ختم ہو گئی، ابھی تک ریویو ہیئرنگ کے لیے فکس نہیں ہوا، تو اب یہ بھی امکان ظاہر کیا جا سکتا ہے کہ کمیٹی اجلاس میں مسلم لیگ نون کا جو یا ریویو ہے اس کو ہیئرنگ کے لیے فکس کر دیا جائے۔ تو بہت بڑی ڈیولپمنٹس ہیں اور آنے والے دنوں میں بہت کچھ ہمیں دیکھنے کو اور سننے کو ملے گا۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔